बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मुदस्सर मजीद चौधरी। प्रोग्राम बाशऊर पाकिस्तान के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। पहले की तरह आज एक और बाशऊर शख्सियत और नए साल की नई पहली शख्सियत 2022 की पहली शख्सियत, तो आप सबको हैप्पी न्यू ईयर। उम्मीद करता हूं कि आपका ये जो साल है वो खुशियों भरा गुजरे। सर, वेरी वार्म वेलकम यू इन आवर प्रोग्राम। आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद शाह साहब, सीनियर डाटा साइंटिस्ट हैं, और आज हम उनसे बात करेंगे बेसिकली जो स्टूडेंट्स जो बाहर जाते हैं उनको कौन कौन से मसाइल दरपेश होते हैं, और उनके स्पेशली मैं एक और बात बताता चलूँ कि जो सब डॉक्टर मोहम्मद शाह साहब हैं ये स्टूडेंट्स को फ्री गाइड करते हैं बाहर जाने के हवाले से, और जो उनको मसाइल दरपेश होते हैं उनके सलूशन के लिए उनको गाइड करते हैं। तो सर, वेरी वेरी वार्म वेलकम इन आवर प्रोग्राम बाशऊर पाकिस्तान। थैंक यू वेरी मच मुदस्सर साहब, कैसे हैं आप? सर अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। सर आप अपनी बताइएगा, अपने जो है आपकी एकेडमिक्स कहाँ की है, आपने कहाँ से अपना जो है तलीमी कैरियर स्टार्ट किया? मैं बेसिकली फैसलाबाद से ही हूँ। जीसी फैसलाबाद, उस टाइम तो यूनिवर्सिटी नहीं थी। जी जी। मैंने यहाँ से एफएससी की थी, यूआईटी लाहौर से मैंने बैचलर किया था इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में 2004 में। उसके बाद मैंने कुछ अर्सा जॉब की मोबाइल के अंदर, और 08 में मैं चला गया स्वीडन। वहाँ से मैंने मास्टर्स किया और पीएचडी की, और उसके बाद मैं 2 साल असिस्टेंट प्रोफेसर रहा, और उसके बाद अब पिछले तकरीबन 4 साल से ज़्यादा हो गए हैं मैं वॉल्वो में एज ए सीनियर डाटा साइंटिस्ट जॉब करता हूँ। आप माशाल्लाह वहाँ पर अभी बता रहे थे आप वहाँ पर यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाते भी रहे हैं, तो आपका ये एक्सपीरियंस कैसा रहा? बड़ा ज़बरदस्त रहा। वहाँ पर बड़ा फ्रेंडली इन्वायरमेंट होता क्लास में एज़ कम्पेयर टू द एनवायरनमेंट इन पाकिस्तानी यूनिवर्सिटीज़। तो पीएचडी के दौरान आपकी पीएचडी का हिस्सा होता है कि आप टीचिंग भी करें, तो उसमें आपको बहुत अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं कि आप जिस चीज़ के ऊपर रिसर्च कर रहे हैं या उससे रेलिवेंट जो कोर्सेज़ हैं वो आप टीच करें। फिर आपको ज़्यादा टाइम स्पेंड करने का मौका मिल जाता है, उन चीज़ों को फंडामेंटल्स में पढ़ने का मौका मिल जाता है, और जब आप पढ़ा रहे होते हैं तो ऑब्वियसली आप ज़्यादा डेप्थ में जाके उसको पढ़ भी रहे होते हैं खुद से। और लेक्चर देते टाइम फिर स्टूडेंट्स डिफरेंट किस्म के क्वेश्चन करते हैं, तो आपको फिर मज़ीद डिफरेंट एंगल से सोचने का मौका मिलता है उस सब्जेक्ट के ऊपर, जो कि हो सकता है कि जब आपने एक कोर्स नहीं पढ़ाया तो आप उतना नहीं सोचते इसके ऊपर। सर बेसिकली अगर देखा जाए पाकिस्तान में भी आप यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ते रहे होंगे, आप पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज़ में और बाहर की यूनिवर्सिटीज़ में क्या डिफरेंस है? एक जो टीचर है जो यहाँ पर पढ़ाता है और जो एक टीचर जो जैसा कि आप वहाँ पर पढ़ाते रहे हैं, तो उसमें क्या डिफरेंस है? मतलब इनके बेसिक फ़र्क क्या है, बुनियादी तौर पर फ़र्क क्या है? देखें, अनफॉर्चुनेटली हमारे एजुकेशन सिस्टम में एक चीज़ जो कि मेनली टेस्ट होती है, जिसके ऊपर स्टूडेंट की असेसमेंट होती है, वो कि उसकी मेमोराइजेशन स्किल्स के टेक्स्ट बुक या और भी जो है टीचिंग मटेरियल, वहाँ से लोग मेमोराइज़ करते हैं और एग्ज़ाम में जाके रिप्रोड्यूस कर देते हैं, और उसकी बेस पे उन्हें हाई मार्क्स भी मिल जाते हैं। ऑन दी अदर हैंड बाहर डेवलप्ड कंट्रीज़ के अंदर वो ये चीज़ असेस नहीं कर रहे होते। वो ये असेस करते हैं कि आपने उस कंटेंट के ऊपर अपनी रिफ्लेक्शंस उनके साथ शेयर की या नहीं की, आपके अपने व्यूज़ क्या हैं और आपकी अपनी अंडरस्टैंडिंग क्या है, तो वो इस चीज़ को असेस करते हैं। तो ये मेरे ख्याल से बेसिक एक डिफरेंस है अप्रोच का। और दूसरी चीज़ जो मैं हाईलाइट करना चाहूँगा कि हमारे यहाँ पर क्लासरूम में जो इन्वायरमेंट होता है उसमें टीचर को बहुत ज़्यादा अनड्यू रिगार्ड भी दिया जाता है, और उसकी वजह से स्टूडेंट्स नॉर्मली इतना फ्रीली क्वेश्चन भी नहीं कर पाते। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर आप क्लासरूम में भी क्वेश्चन नहीं कर सकते तो कहाँ करेंगे? क्लासरूम ही तो एक एनवायरनमेंट है सीखने का। तो वहाँ पर मेरे ख्याल से इतना ज़्यादा फ्रेंडली एनवायरनमेंट होना चाहिए कि स्टूडेंट फ्रीली क्वेश्चन कर सकें। अब अगर हम डेवलप्ड कंट्रीज़ की बात करें तो वहाँ पर ये वाली मसला नहीं पाया जाता, ये वाला इशू नहीं पाया जाता। स्टूडेंट फ्रीली क्वेश्चन करते हैं और बार बार करते हैं, और टीचर कभी ये नहीं कहता कि ये तो मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी पढ़ाया था। जी जी। तो सर अपने तलीमी कैरियर का कोई ऐसा यादगार वाक़या जो आप हमारे नाज़रीन के साथ शेयर करना चाहें? तालीमी कैरियर का वाक़या मैं यहाँ का बता देता हूँ। जी जी। इंजीनियरिंग के दौरान आपके एग्ज़ाम्स होते हैं और आपका वाइवा भी होता है जो कि ओरल क्वेश्चनिंग होती है। तो एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट था, उसमें इसी तरीके से वाइवा हो रहा था, और मैं और मेरा दोस्त दोनों बैठे थे और टीचर दूसरी साइड पे बैठा था टेबल के। तो टीचर ने एक क्वेश्चन पूछा तो मैंने उसका एक जवाब दिया जो कि मुझे पता था। तो टीचर ने कहा कि ये नहीं है,
بلکہ ایک اور جواب دیا. تو میرے خیال سے وہی جواب تھا. تو میں نے دوبارہ سے اس کو ریپیٹ کیا کہ میری انڈرسٹینڈنگ تو یہ کہتی ہے. تو اس پہ جو ہے وہ ٹیچر غصہ کر گئے. صحیح. تو یہ آپ کا تھا یادگار واقعہ. اوکے سر بتائیے گا بیسیکلی ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ڈاکٹر محمد شاہ صاحب ہیں سینئر ڈیٹا سائنٹسٹ ہیں. بیسیکلی جاب ان کی جو سویڈن کے اندر ہے, اس سے پہلے وہ یونیورسٹیز میں پڑھاتے رہے ہیں. لیکن یہ آج کل چھٹی آئے ہوئے تھے تو ہم نے اس کو جو ہے موقع غنیمت جانا اینڈ دین سوچا کہ آپ کو ہمارے پروگرام میں ہم انوائٹ کریں. سر آپ بتائیے گا کہ ایک طالب علم جو باہر جانا چاہتا ہے تو اس کے لیے اس کو کون سی اس کے مائنڈ میں چیزیں ہوتی ہیں جب وہ باہر جانا چاہ رہا ہوتا ہے, اور کون سی فیزیبل کنڈیشن اس کے لیے وہاں پر موجود ہوتی ہیں؟ بیسیکلی آپ یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ لوگ باہر کیوں جانا چاہتے ہیں. جی. تو ایک تو جو پاکستان کا فنڈامنٹل ایک حقیقت ہے کہ یہاں پر ماشاءاللہ سے ہیومن ریسورس بہت زیادہ ہے, اور اس کے حساب سے اپرچونیٹیز نہیں ہیں, کوانٹٹی بھی اور کوالٹی کے حساب سے بھی. کچھ لوگ لیٹ سے بہت ہائی لیول کی کوئی جاب چاہتے ہیں یا ہائی گریڈ ایجوکیشن چاہتے ہیں, تو وہ والی اپرچونیٹیز کم ہیں. اور آن دی ادر ہینڈ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض اوقات ایون ڈاکٹرز کی پوسٹ کے لیے بھی بے شمار اپلیکیشن آ جاتی ہیں, اتنی زیادہ وہ اوپننگس ہوتی نہیں ہیں. تو پھر اوبویسلی دنیا ایک گلوبل ولیج ہے اور باہر جانے کے راستے موجود ہیں, تو لوگ چاہتے ہیں کہ اگر یہاں پر اپرچونیٹیز نہیں مل پا رہی تو شاید وہ باہر جا کے ان کا فیوچر بہتر ہو جائے. اب باہر جانے کے کئی طریقے ہو سکتے ہیں. اگر ہم ایجوکیشن کو فوکس کر لیں تو آپ بیچلر لیول پہ یا ماسٹر لیول پہ یا پی ایچ ڈی لیول پہ باہر اپلائی کر سکتے ہیں ڈفرینٹ کنٹریز کے اندر, موسٹلی ڈیولپڈ کنٹریز کے اندر. تو آپ وہاں پر جا سکتے ہیں. اور کچھ کنٹریز کے اندر ایسا ہوتا ہے کہ آپ وہاں پہ انویسٹ اگر کریں ایک اسپیسیفک اماؤنٹ, یورپین کچھ کنٹریز ہیں, آپ گوگل کر سکتے ہیں کون کون سی وہ کنٹریز ہیں, کہ آپ کے پاس اگر کچھ ملینز ہوں تو آپ وہاں پر کسی طریقے سے انویسٹ کریں تو وہ آپ کو کوئی ریزیڈنس پرمٹ مل جاتا ہے, تو آپ وہاں پر جا کے رہائش پذیر ہو سکتے ہیں اور اپنا بزنس آگے لے کے جا سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر کچھ کنٹریز کے اندر یہ بھی پاسبلٹی ہو سکتی ہے انکلوڈنگ سویڈن کہ آپ یہیں سے جاب اپلائی کریں, اور اگر آپ کی جو ہے پری ریکوزٹس آپ پورے کرتے ہیں اس جاب کی, تو ہمارے مشاہدے میں کچھ ایسی ایگزامپلز آئی ہیں کہ پاکستان سے بیٹھے لوگوں نے جاب کے لیے اپلائی کیا اور ان کو جاب مل گئی. اور کچھ کیسز ایسے بھی تھے کہ یہاں سے بیٹھے لوگوں نے پی ایچ ڈی کے لیے اپلائی کیا اور ان کو پی ایچ ڈی پوزیشن مل گئی اور ان کو ویزا بھی مل گیا, اور وہاں پر جا کے انہوں نے اپنی پی ایچ ڈی شروع کر دی. سر موسٹلی دیکھا جاتا ہے کہ جو اسٹوڈنٹس یا طالب علم یہاں سے جاتے ہیں ان کا بیسک جو ہے مائنڈ سیٹ ہوتا ہے کہ وہاں پر جا کر کوئی جاب سرچ کر سکیں, اسٹڈی کے ساتھ ساتھ جاب کر سکیں. تو کیا ان کے لیے کوئی ایسی وہاں پر اپرچونیٹی ہوتی ہے کہ وہ اسٹڈی کے ساتھ ساتھ جاب بھی کر سکیں؟ اوبویسلی لوگ اپنے لیونگ ایکسپینس پورا کرنے کے لیے چاہتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی جاب کریں, چاہے وہ اور جاب ہو چاہے یا پھر ان کی اپنی فیلڈ کی جاب ہو. اور یہ بھی وہ لوگ چاہتے ہیں کہ جب ان کی ایجوکیشن پوری ہو جائے پھر بھی وہاں پر سیٹل ہو جائیں. سیٹل کا لفظ استعمال ہم اکثر سنتے ہیں اور کرتے ہیں. تو ڈپینڈنگ آن وچ کنٹری یو آر ٹاکنگ اباؤٹ اپرچونیٹیز موجود ہوتی ہیں. کافی سارے ڈیولپ کنٹریز ہیں انکلوڈنگ سویڈن, آسٹریلیا, کینیڈا, کہ وہاں پر بہت سارے شعبے ایسے ہوتے ہیں کہ وہاں پر لوکل جو پاپولیشن موجود ہے وہ ان کو جو ریکوائرمنٹ چاہیے ہوتی ہے ہیومن ریسورس کی وہ پورا نہیں کر پا رہے ہوتے, تو وہ پھر باہر سے لوگوں کو انوائٹ کرتے ہیں کہ کس طریقے سے وہ ان کی نیڈز فلفل کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ بینگ اسٹوڈنٹ ان کنٹریز کے اندر آپ کو الاؤ ہوتا ہے کہ آپ جاب کر لیں. تو کچھ اور جابس ایسی ہوتی ہیں کہ جس میں آپ کو بہت زیادہ ٹائم نہیں دینا پڑتا, تو اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنی ایجوکیشن بھی مینٹین کر لیتے ہیں, وہ بھی پوری کر لیتے ہیں, اور ساتھ ساتھ اپنی ایک ہینڈسم ارننگ بھی کر لیتے ہیں, جس سے کم از کم آپ کے لیونگ ایکسپینس وہاں کے پورے ہو جائیں.